बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। आप देख रहे हैं कश्मीर क्राउन और मैं आपका मेज़बान राहिल गनई। सोशल मीडिया पर कल दिन से ही एक वीडियो वायरल हुआ जिसको देखकर हर इंसान का दिल जो है वो छन्नी हो जाता है, जिगर कटता है, कलेजा फटता है। कहीं ना कहीं एक नौजवान जो गुर्बत की वजह से, जो सरकार की नाअहली की वजह से, जो सरकार की अनदेखी की वजह से सुसाइड करता है, और कहीं ना कहीं मैं ये कहूँगा कि सरकार उसकी कातिल है। एक शख्स बशीर अहमद जो कुलगाम का रहने वाला, जो आरईटी टीचर था, फिर वो रेगुलाइज हुआ। सरकार की तमाम इन्वेस्टिगेशन के बाद, तमाम जो प्रोटोकॉल्स होते हैं वो फॉलो करने के बाद एक टीचर बनता है, वो बना। लेकिन उसके बाद दुख और दिल दहला देने वाला मंजर कल जिस तरीके से तमाम लोगों ने देखा, आपने भी देखा नाजरीन, कि एक नौजवान जो अपने घर की गुर्बत की वजह से, अपने बाप को वक्त पर सैलरी ना मिलने की वजह से कहीं ना कहीं डिप्रेस हो गया। उसको ये लगने लगा कि अगर मैं बीटेक का स्टूडेंट हूँ और मेरी जो तालीम है वो कहीं ना कहीं घर में परेशानियाँ पैदा कर रही है, कहीं ना कहीं मेरी तालीम की वजह से मेरे घर में गुर्बत आ गई है क्योंकि उसके बाप को सैलरी नहीं मिल रही थी। हम बात करते हैं उस्तादों की, जो उस्ताद समाज को बनाते हैं, जो उस्ताद IAS, IFS और न जाने कितने बड़े बड़े ओहदों पर जो आज लोग बैठे हैं, उनको बनाने में माँ बाप का हाथ होता है, लेकिन उस्ताद का एक अहम रोल होता है। आज हमारे साथ बात करने के लिए RET के जनरल सेक्रेटरी जहांगीर खान साहब और RET फोरम के और भी दो मेंबरान हमारे साथ हैं। हम जानना चाहेंगे कि इस वाक़े को ये किस तरीके से देखते हैं। दिल दहला देने वाला मंजर, एक नौजवान पूरी दुनिया के सामने अपनी बेबसी बयान कर रहा है और अपनी जान दे देता है। आखिर इसके पीछे वजह क्या? क्यों सरकार इन लोगों को तनख्वाह नहीं देती जो दिन रात इस पेंडेमिक में भी काम कर रहे हैं? आखिर ऐसी क्या वजह है, मैं जानने की कोशिश। सर, सबसे पहले खुशामदीद आपका कश्मीर क्राउन में। शुक्रिया गनी साहब। मैं जानना चाहूँगा आपसे कि जिस तरीके से दिल दहला देने वाला मंजर कल देखा, हर इंसान रोया है, वो रोएगा भी क्यों नहीं, क्योंकि एक नौजवान अपनी ज़िंदगी को ख़त्म कर रहा है क्योंकि उसके घर में उसका मुलाजिम बाप होने के बावजूद उसको तनख्वाह नहीं मिल रही है। बड़े अफसोस की बात है कि जिसको कौम का महवर कहा जाता है, जैसे कि आपने बखूबी बताया भी कि एक उस्ताद एक ऐसी चीज़ है जो टॉप लेवल ब्यूरोक्रेट से लेकर, एक लॉयर से लेकर, एक IAS से लेकर, तमाम जितने भी दुनिया के बड़े बड़े लोग होते हैं उनको टीचर के हाथों से निकल के ही वो किसी ओहदे में पहुंचते हैं। लेकिन आपने देखा होगा कि जब से एक रहबर तालीम स्कीम बनाई गई थी पिछले 20 साल से, हमें अपनी मांगों को लेकर सालों साल जूझना पड़ा। उसके बाद जाके हमारे कुछ मसाइल का हल हुआ, लेकिन कुछ का नहीं हुआ। लेकिन ये बड़े अफसोस की और एक दुख की बात है कि एक उस्ताद जिसके बच्चे ने सुसाइड कर लिया, जिसकी सैलरी 2.5 साल से उसको नहीं मिल रही थी, तो बड़ी ही अफसोस की बात है। इवन कि हमारी तंजीम ने, हम लोगों ने सरकार से बाज़ाब्ता हर बार बात की, हमारी चीफ सेक्रेटरी साहिबा से बात हुई, गवर्नर साहब को हमने मैसेज किए, एडमिनिस्ट्रेटिव सेक्रेटरी साहिबान और डायरेक्टर साहिबान, मतलब जो भी इस सिस्टम के साथ लोग जुड़े थे, हमने सबसे अपील की, सबसे रिक्वेस्ट की, भाई जितने भी हमारे जो लोग हैं जो रेगुलाइज हो चुके हैं ऑलरेडी, या इनकी सैलरी बंद है, इनकी ट्रांजिशन है, ये करो। चलो बहुत सारे लोगों का मसाइल हल भी हुए, लेकिन तकरीबन हमारे कुछ 700-800 कश्मीर प्रोविंस के जो टीचर हैं और 700-800 ही जम्मू प्रोविंस के हैं जो बच्चे हैं जिनकी रेगुलाइजेशन पेंडिंग है और या ट्रांजिशन पेंडिंग है। लेकिन कुछ लोग हमारे ऐसे हैं जिनकी डोमेस्टिक वायलेंस की वजह से या किसी भी वजह से कोई ना कोई छोटी मोटी FIR थी जिनकी मतलब सैलरीज बंद कर दी गई। वो तकरीबन 100 के आसपास कश्मीर के हैं और चंद एक जम्मू में भी हैं ऐसे लोग हैं जिनकी सैलरी बंद है। हमने अपील की सरकार से कि आप इनकी सैलरी वागजार करो, और जो फाइल है GAD के अंदर, इनकी फाइल जो है वो GAD के अंदर पिछले 2.5 सालों से पड़ी है, वहाँ धूल चाट रही है, उसको कोई नहीं देख रहा। इवन कि हमारी जब चीफ सेक्रेटरी साहब से बात हुई, मैं खुद बाज़ाते खुद मिला उनसे, तो उन्होंने ये एक बात कही थी, मुझे बड़ी अच्छी बात लगी उनको। मैंने सोचा वाकई ही ये हमारे जो चीफ सेक्रेटरी हैं इनकी मिसाल नहीं है। उन्होंने ये कहा था कि मैं एक काम करना चाह रहा हूँ
کہ جتنے بھی قسم کلاسز کے یہ استاد ہیں، نہ کوئی RET رہے گا، نہ کوئی تھرڈ ٹیچر رہے گا، نہ کوئی یہ رہے گا، نہ وہ رہے گا، نہ کوئی GLT رہے گا، ایک ہی نام دیا جائے گا، استاد کا مطلب ہوتا ہے استاد. لیکن ہم نے اس چیز کو ہم 2.5-3 سال سے دیکھ رہے ہیں کہ یہ چیز وہ کرنے والے، لیکن انہوں نے آج تک یہ چیز نہیں کی. RET سے ہوا RRET سے ہوا TG2 TG3. مطلب واٹس دس نانسنس؟ یہ ایک ڈرامہ ہے، یہ کھلواڑ ہے پڑھی لکھی قوم کے ساتھ. 20 سال سے جو لوگ سروس کر رہے ہیں، ان کی سروس چل رہی ہے، وہ کام کر رہے ہیں، BLO کی ڈیوٹیز دی. آج اگر اس پینڈیمک کی بات کرو تو آپ نے دیکھا ہوگا کہ میکسیمم ٹیچر جو ہیں وہ انوالو ہیں، مطلب فرنٹ لائن پہ آ کے مطلب کام کر رہے ہیں. میرے ساتھ بھی یہ دیکھو 2 لوگ موجود ہیں، ہم بھی کووڈ کی ڈیوٹیز پرفارم کر رہے ہیں. لیکن سرکار نہ جانے کیوں ہراس کر رہی ہے بار بار، کبھی ویریفیکیشن کے نام پہ. ہاں، ہم نے کہا بھائی کسی کے اگر ڈاکومنٹ آپ کو فیک ملتے ہیں، کوئی فیک بندہ ہے، ہم اس کے ساتھ نہ تھے نہ رہیں گے، ان کو آپ شنٹ آؤٹ کریں. لیکن اگر کسی کی چھوٹی موٹی ویریفیکیشن ہے، جو پچھلے 20 سال سے سروس کر رہا ہے، وہ RET 5 سال رہا، اس کے بعد RRET رہا، اس کے بعد اب ٹرانزیشن کی فائل روکنے کا مقصد کیا ہے؟ میں آپ سے یہ جاننا چاہوں گا، جو یہ واقعہ کل پیش آیا، کہیں نہ کہیں اگر ہم یہ کہیں کہ قاتل سرکار ہے، غلط ہوگا؟ نہیں، غلط تو نہیں اس کو ہم کہہ سکتے ہیں. اگر سرکار کے سامنے ہماری ڈیمانڈیں پڑی ہیں، ان کی فائل وہاں GID کے پاس پڑی ہے، تو اس کو مطلب حل نہیں کرے. تو اگر سرکار نے اتنا ویٹ کیا تو یہ تو مرڈر نہیں، مرڈر ہے، یہ سوسائڈ نہیں، یہ مرڈر میں کہوں گا. ایک بچہ جو مطلب پڑھ رہا تھا، جو اپنی ماسٹرز کر رہا تھا، اس کے پاس اتنا اثاثہ نہیں رہا. اس نے دیکھا میرے باقی بہن بھائی بھی پڑھ رہے ہیں، افسوس کی بات ہے میں بھی پڑھ رہا ہوں. سکول کی فیس یا پڑھائی تو دور کی بات ہے، ایون کہ ہم نے جو مطلب کنفرم کیا، وہ بچہ اگنور سے ڈسٹینس موڈ پہ کر رہا تھا، اپنی ماسٹرز کر رہا تھا، کیونکہ اس کے پاس اتنا اثاثہ نہیں تھا کہ وہ کمپیٹنٹ بچہ تھا. اس کے پاس اتنا اثاثہ نہیں تھا کہ وہ کسی اچھے سے کالج میں جا کے مطلب اپنی فی دے کے پڑھے. فی کہاں سے دیتا؟ اس کے گھر پہ کھانے کو اگر مطلب ساز و سامان نہیں تھا، اس کے گھر کا چولہا نہیں جل رہا تھا، اس کو یہ لگا کہ وہ کرتا تو اور کیا کرتا ہے. اس کے بڑے افسوس کی، بڑے دکھ کی بات ہے. نہ جانے وہ بچہ رہتا ہے اس ملک کا، اس قوم کا، اس ریاست کا ایک مہمان بنتا، نہ جانے وہ کتنا بڑا لیڈر بنتا، نہ جانے وہ IAS بنتا. وہ مطلب وہ کیا کرتا؟ آج وہ زندگی سے اس نے اپنا ہاتھ دھو لیا سرکار کی وجہ سے، سرکار کی ناکامی کی وجہ سے. اور ہماری سرکار سے یہ اپیل ہے کہ فوراً فل جتنے بھی ہمارے یہ مسائل ہیں، جتنے بھی ہماری ٹرانزیشن ہے، اس کو اگر فل پورا نہ کیا تو مجھے لگتا ہے کہ اس پینڈیمک کے دور میں ہمیں کہیں نہ کہیں سڑکوں کا دوبارہ سے ایک رخ کرنا پڑے گا، جو سرکار کے لیے. میں آپ کو روکنا چاہوں گا، ہمارے ساتھ اور بھی ٹیچر ہیں، ہم ان سے بات کریں گے. آپ کس طریقے سے دیکھتے ہیں کہ ایک استاد کا بچہ، جو استاد دنیا کے بچوں کو پڑھاتا ہے، ہر یعنی کسی بھی مذہب فرقہ کو سے اٹھ کر ہر بچوں کو ایک ہی ڈیسک پہ بٹھا کے، ایک ہی ٹاٹ پہ بٹھا کے، ایک استاد اپنے بچوں سے بڑھ کر لوگوں کے بچوں کو دیکھتا ہے، اور اس کا بچہ اس کی اپنی سیلری نہ ملنے کی وجہ سے سوسائڈ کر رہا ہے؟ السلام علیکم. میں تو سب سے پہلے یہ آپ کے چینل کے ذریعے ان کو بتانا چاہتا ہوں کہ آج کے بعد ایسا نہ ہونا چاہیے، کیونکہ ایک ٹیچر جب اس کی ویریفیکیشن، پہلے یہ دیکھو کہ اس کی ویریفیکیشن کتنی بار ہوتی ہے. ہم نے کم سے کم 7-8 فائلیں دی ہوں گی دفتروں میں. پہلے جب ہم لگے، پھر 2 سال کے بعد، پھر 3 سال کے بعد، پھر 5 سال کے بعد، پھر گریڈ 2 میں گئی، 3 میں گئی. اب کون سی بار بار ویریفیکیشنیں کر رہے ہیں؟ دیکھو ایک بچہ MA BEd، اتنا انٹیلیجنٹ بچہ، کھانا نہ ہونے کی وجہ سے، گھر کی اتنی پریشانیوں ہونے کی وجہ سے اس نے اپنی جان دے دی. تو یہ شرم کی بات ہے گورنمنٹ کے لیے. اور یہ میں چاہتے ہیں کہ اگر ایسا آج کے بعد ہوا تو شاید یہ گورنمنٹ کا اس کو الٹا انجام بھگتنا پڑے گا. بہت بہت شکریہ. آپ کچھ کہنا چاہیں گے اس مسئلے میں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. کشمیر کرون کا میں شکریہ ادا کرنا چاہوں گا کہ میکسیمم کافی ایسے معاملے جن کو کشمیر کرون اجاگر کرتا رہتا ہے. پچھلے دنوں یہ جو معاملہ ہوا کافی وائرل ہوا، ہر ایک کی آنکھیں نم ہیں اس واقعے کو دیکھنے کے بعد. وہ سوسائڈ نوٹ جو اس نے اپنے وائرل ویڈیو سب لوگوں نے دیکھا. اب اس کے بعد ہمارے ذہنوں کے اندر ہی نہیں بلکہ کافی لوگوں کے ذہنوں کے اندر بڑے سوالات اجاگر ہوتے ہیں. وہ سوالات کیا ہیں؟ کچھ لوگ ایسے ہیں جو اپنے بچوں کو پڑھا رہے ہیں، وہ اپنے فیوچر کو دیکھنے کے لیے سوچ رہے ہیں کہ ہمارے ساتھ کیا ہوگا. ایسے ہی جن لوگوں کی فائلیں پڑی ہیں، دھول چاٹ رہی ہیں آفسز کے اندر، کہیں ایسا نہ ہو کہ اس کیس کو دیکھنے کے بعد اور کتنے کیس سامنے نکلیں. اور ہماری گورنر انتظامیہ سے یہ پرزور التجا ہے کہ ہمارے اس کیس کو ہی نہیں بلکہ پورے جتنے بھی کیس پینڈنگ پڑے ہیں ان کو خصوصی نظر ثانی کر کے ہمارے جتنے بھی معاملات ہیں ان کو حل کریں تاکہ آئے دن ایسے معاملات پیش نہ آئیں. شکریہ. خان صاحب، آپ سے جاننا چاہیں گے آخر میں، اب آپ اس معاملے کی کیا تحقیقات چاہتے ہیں؟
किस तरीके का कंपनसेशन चाहेंगे उस बाप के लिए ताकि उसके जो बाकी बच्चे हैं कहीं वो सुसाइड ना करें इस हादसे के बाद? देखो, अगर कंपनसेशन की बात की जाए तो वो बेटा तो वापस आ नहीं सकता है। जो सबसे बड़ी एक चीज़ थी वो वापस तो आ नहीं सकती है। अलबत्ता मेरी गवर्नर इंतज़ामिया से, स्पेशली एलजी महोदय से, इवन मैं ये कहूँगा कि हमारे प्राइम मिनिस्टर साहब और हमारे होम मिनिस्टर, क्योंकि इस वक्त जो हमारी ये यूनियन टेरिटरी है ये डायरेक्टली दिल्ली के साथ लिंक है, मेरी उनसे बहुत बड़ा अपील है कि वो पर्सनली इस मैटर में इन्वॉल्व होके जो ये फैमिली है, इस फैमिली के साथ एक अच्छा बर्ताव किया जाए और उसके साथ जो भी जेन्युइन, जो भी मतलब वो पूरा तो नहीं कर सकते हैं लेकिन फिर भी उसके साथ, फैमिली के साथ एक अच्छा सलूक करके उसको कंपनसेट किया जाए, उसकी नौकरी मतलब एटलीस्ट जो है उस बच्चे के किसी उसके फैमिली मेंबर को, दूसरे भाई, उसके भाई को या उसकी माँ को या उसके घर में जो भी बंदा है उनको अलग से नौकरी दी जाए और उसके जो बाप है उसकी सैलरी को वागजार करके उसकी नौकरी को बहाल किया जाए। और वो बाकी ये जितने भी आज तक पेंडिंग केसेस हैं, चाहे उसमें हमारी ट्रांसफर पॉलिसी है, चाहे उसमें हमारा ये ट्रांजिशन है, चाहे रेगुलेशन है, सारे के सारे वंस फॉर ऑल ये हमारे मसाइल जो हल होने चाहिए। अगर ये हमारे मसाइल हल नहीं होंगे तो मुझे ये लगता है कि JKRETF जो है, जम्मू कश्मीर रैबिट तालीम टीचर्स फोरम, वो एक बार फिर से पूरी रियासत के अंदर कोहराम मचाएगी, सड़कों पर आएगी। जो हमने पिछले 2.5-3 सालों से हमने अपने प्रोटेस्ट जो वो बंद किए थे, क्योंकि हमारा काम स्कूलों के अंदर जाकर बच्चों को पढ़ाना, उन बच्चों को पढ़ाना जो गरीब बच्चे हैं, जिनका वालिदैन के पास कोई असासा नहीं होता। हम नहीं चाहते कि हम सड़कों पे हैं, लेकिन अगर सरकार हमें मजबूर करेगी सड़कों पे आने के लिए तो हम उस पर ग्रेज नहीं करेंगे। वो आप जानते हो कि हिस्ट्री है। और मैं साथ ही साथ आप इस कश्मीर कुरान का और आपका बड़ा मशकूर हूं कि आपने एक कीमती वक्त निकाला, कीमती समय निकाल के हमारे इस एक मेन काज को अपने चैनल के माध्यम से उजागर किया। शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया। मैं एक बार फिर दोहराना चाहूँगा, कौम के मेमार उस्ताद होते हैं और उस्तादों की औलाद अगर इस तरीके से सरेआम अपनी जानें देना शुरू हो गई तो मुझे नहीं लगता कि कोई भी शख्स इस पेशे में आने के लिए सामने आएगा। मुझे नहीं लगता कि कोई शख्स अपनी औलाद का इस तरीके से सरेआम कत्ल होता देखकर इस पेशे को अपनाएगा। मुझे तो यही लगता है कि इस तरीके के हादसा देखकर कोई भी पढ़ा लिखा इंसान उस्ताद का पेशा अपनाने से बेहतर ये समझेगा कि मैं अगर रोड पर गहनती चलाकर मजदूरी कर कर अपने बच्चों का पेट आराम से पाल सकता हूं तो वो उसको ज़्यादा प्रेफर करेगा। आप जुड़े रहें कश्मीर क्राउन के साथ। अल्लाह हाफिज। Rakib Sir's Excellence Paripura Srinagar offers coaching for 11th, 12th, Arts and Commerce all subjects with Valley's top faculty on board. Visit Rakib Sir's Excellence Paripura Srinagar. Call on 9622 888 333 9469 888 333.